अस्सलाम वालेकुम। अगर आप कैप्रिकॉन हैं या आपका मून साइन कैप्रिकॉन में है तो जरा सांस रोक कर ये सुने, क्योंकि ये 1 फरवरी से 8 फरवरी 2026 तक ये हफ्ता आपकी जिंदगी में शोर मचाने नहीं आ रहा। ये खामोशी से आएगा और खामोशी ही में वो सवाल पूछेगा जिसका जवाब आप बरसों से टालते आ रहे हैं। क्या आप वाकई मजबूत हैं या सिर्फ मजबूत दिखाई देने पर मजबूर हो गए हैं? क्योंकि कैप्रिकॉन की असल कहानी हमेशा मुस्कुराहट के पीछे छुपी होती है, और आप वो लोग हैं जो दिल में तूफान लिए भी दुनिया के सामने पहाड़ बनकर खड़े रहते हैं। मगर कायनात आपसे ये अदाकारी खत्म करवाना चाहती है। ये हफ्ता किसी हादसे की तरह नहीं बल्कि एक अंदरूनी बेदारी की तरह आएगा। बाहर कुछ खास नहीं बदलेगा, मगर अंदर बहुत कुछ हिलने वाला है। अगर पिछले दिनों आपने ये महसूस किया कि आप बातें किसी से कहना चाहते हैं मगर अल्फाज नहीं मिलते, कि आप सबके लिए मौजूद है मगर कोई आपके लिए मौजूद नहीं, तो समझ लीजिए ये वीडियो आपकी रूह ने खुद आप तक पहुंचाई है। क्योंकि कैप्रिकॉन की सबसे बड़ी ताकत इसकी खामोशी है, और सबसे बड़ी कमजोरी भी यही खामोशी बन जाती है। कैप्रिकॉन की शख्सियत पर जरा गौर करें तो आप कुदरती लीडर हैं मगर आपकी पसंद नहीं। आप जिम्मेदार हैं स्पॉटलाइट मगर शुक्रगुजारी कम मिलती है। आप वफादार हैं मगर अक्सर नजरअंदाज किए जाते हैं। और यही वजह है कि इस हफ्ते सितारे आपकी शख्सियत के इन हिस्सों को छेड़ेंगे जिन पर आपने खुद भी पर्दा डाल रखा है, और आपको ये एहसास दिलाया जाएगा कि हर बार खुद को मजबूत साबित करना जरूरी नहीं होता। चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। खुशामदीद कहता हूं मैं एस्ट्रो डेली उर्दू यूट्यूब चैनल पर, वो जगह जहां हम सिर्फ मुस्तकबिल नहीं देखते बल्कि दिल के बोझ को अल्फाज देते हैं। अगर आपको लग रहा है कि ये बातें किसी ना किसी तरह आपकी अपनी कहानी बयान कर रही हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये कॉस्मिक सीक्रेट्स कैप्रिकॉन के लिए जिंदगी बदल देने वाला हो सकता है। अब बात करते हैं असल सियारों के असरात की। सन इस हफ्ते आपके सेल्फ वर्थ और इज्जत नफ्स की हिस्से को रोशन कर रहा है। यानी आपके अंदर ये सवाल बार बार उठेगा कि क्या मैं वाकई वो मकाम पा रहा हूं जिसका मैं हकदार हूं। चांद यानी कि मून आपके जज्बात को माजी की गलियों में ले जाएगा। वो वादे, वो रिश्ते, वो कुर्बानी जो आपने कभी गंवाई नहीं मगर रूह ने महफूज कर ली है। सैटर्न जो आपका हाकिम सियारा है इस वक्त खामोशी से आपका इम्तिहान ले रहा है। वो आपको सिखा रहा है कि सब्र और खुद को खत्म कर देने में फर्क होता है। राहु इस हफ्ते आपके दिमाग में अजीब सा खौफ पैदा करेगा। बेवजह खदशात, अनजाना सा डर, ये एहसास कुछ गलत होने वाला है, जबकि हकीकत में कुछ खत्म नहीं हो रहा बल्कि कुछ बदल रहा है। मार्स अंदर ही अंदर आपके अंदर गुस्सा पैदा करेगा, खास तौर पर उन कैप्रिकॉन के लिए जो बहुत अरसे से अपनी बात दबा कर बैठे हैं। अगर इस तवानाई को ना समझा गया तो यही गुस्सा खामोशी यानी कि खामोश फासले में बदल सकता है। अब जरा आते हैं हिडन सीक्रेट्स ऑफ सोल। कैप्रिकॉन आपकी रूह इस वक्त ये कह रही है कि मैं थक चुकी हूँ। हर किसी को संभालते संभालते मैं खुद कहीं पीछे रह गई हूँ। आपका दिल अब सिर्फ जिम्मेदारी नहीं बल्कि सुकून मांग रहा है, और ये कोई कमजोरी नहीं बल्कि अगले लेवल की बेदारी है। ये वो वक्त है जब आपको खुद से सच बोलना होगा, चाहे वो सच कड़वा ही क्यों ना हो। घर के मामलात में खास तौर पर हाउस वाइफ्स कैप्रिकॉन के लिए ये हफ्ता अंदरूनी तन्हाई को नुमाया करेगा। बाहर से सब नॉर्मल होगा मगर अंदर ये एहसास होगा कि मेरी मेहनत देखी नहीं जा रही। ये एहसास गलत नहीं मगर इसका हल खामोशी नहीं बातचीत है। जबकि वो कैप्रिकॉन जो डाइवोर्स्ड हैं या इमोशनल सेपरेशन के मरहले से गुजर रहे हैं, इनके लिए हफ्ता हीलिंग के पहले आसार लेकर आ रहा है। दर्द मुकम्मल खत्म नहीं होगा मगर रूह की ये यानी कि रूह को ये एहसास मिलेगा कि मैं हमेशा टूटी नहीं रहूंगी। यहाँ एक बहुत अहम सवाल है जिसका जवाब आपको खुद देना है। क्या आप वाकई खुश हैं या सिर्फ मजबूत दिखाई दे रहे हैं? कमेंट में सिर्फ एक लफ्ज लिखें, खुश या थके हुए, क्योंकि जब कैप्रिकॉन बोलता है तो कायनात भी सुनती है। कैप्रिकॉन अगर आप यहाँ तक सुन रहे हैं तो ये कोई इत्तेफाक नहीं, क्योंकि ये वो जगह है जहाँ खामोश दर्द ताकत में बदलता है। 1 फरवरी से 8 फरवरी 2026 तक
کہ اس ہفتے میں جو کچھ آپ کو ہیوی لگ رہا تھا وہ اب آہستہ آہستہ اپنی اصل شکل دکھانے لگے گا. وہ اصل شکل سزا نہیں بلکہ تیاری ہے. کائنات آپ کو اگلے لیول کے لیے تیار کر رہی ہے, اس لیے دباؤ زیادہ محسوس ہو رہا ہے. اب بات کرتے ہیں ہڈن بلیسنگ کی. کیپریکون آپ کو شاید ابھی نظر نہ آئے مگر اس ہفتے جو تاخیر, خاموشی یا رکاوٹ آپ کو فرسٹریٹ کر رہی ہے وہ دراصل آپ کو ایک غلط راستے سے بچا رہی ہے. سیٹرن کبھی شور نہیں کرتا مگر وہ آپ کی محنت کا پورا حساب رکھتا ہے, خاص طور پر کیریئر کے معاملے میں. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کو اگنور کیا جا رہا ہے تو یاد رکھیے کوئی اتھارٹی فگر, کوئی سینئر یا کوئی ایسا شخص جو فیصلے کی طاقت رکھتا ہے, اتھارٹی رکھتا ہے, خاموشی سے آپ کو آبزرو کر رہا ہے. اور یہی آبزرویشن آنے والے مہینوں میں اپرچونٹی بننے والی ہے. کاروبار کرنے والے کیپریکون کے لیے یہ رسک لینے کا نہیں ہے وقت, بلکہ اسٹریٹجی بنانے کا ہے. راہو آپ کو جلد بازی کی طرف دھکیل سکتا ہے مگر آپ کو رکنا ہے, کیونکہ جو فیصلہ آپ سکون کے ساتھ کریں گے وہی آپ کے حق میں جائے گا. اگر کسی نئے پارٹنرشپ یا انویسٹمنٹ کی بات چل رہی ہے تو اس ہفتے صرف سنیں, وعدہ نہ کریں, کیونکہ اصل فائدہ ابھی پردے میں ہے. اب آتے ہیں لو اینڈ ریلیشن شپ پر. کیپریکون آپ محبت میں بھی مضبوط بننے کی کوشش کرتے ہیں, کم بولتے ہیں مگر زیادہ برداشت کرتے ہیں. اس ہفتے یہی خاموشی ٹیسٹ ہوگی. اگر آپ میرڈ ہیں تو باؤنڈریز بنانے کا وقت ہے. محبت کا مطلب یہ نہیں کہ خود کو ختم کر دیا جائے بلکہ اپنی عزت کے ساتھ جینا بھی محبت کا حصہ ہے. اگر آپ سنگل ہیں تو کوئی پرانا رابطہ یا یاد واپس آ سکتی ہے کسی کی, مگر سوال یہ ہے کہ کیا وہ شخص آپ کے حال کے مطابق ہے یا صرف ماضی کا سایہ ہے. ڈائیورسڈ یا ایموشنل سیپریشن سے گزرنے والے کیپریکون جدی سے تعلق رکھنے والوں کے لیے سافٹ ہیلنگ لے کر آ رہا ہے یہ ہفتہ, مگر سکون نہیں, یعنی کہ مکمل سکون نہیں, مگر یہ احساس ضرور آئے گا کہ میں صرف اپنے زخم نہیں ہوں, میرے اندر اب بھی زندگی ہے. ہاؤس وائفز کیپریکون کے لیے یہ ہفتہ خود کو دوبارہ پہچاننے کا ہے. آپ صرف ذمہ داری نہیں, آپ کی اپنی شناخت بھی ہے اور اس شناخت کو زندہ کرنا اب ضروری ہو گیا ہے. اب بات کرتے ہیں اسپریچول اویئرنیس کی. تو کیپریکون اس ہفتے آپ کی انٹیوشن, وجدان غیر معمولی طور پر مضبوط ہوگی, خاص طور پر رات کے وقت خوابوں میں یا تنہائی میں بیٹھ کر آپ کو کچھ اشارے مل سکتے ہیں. یہ عام خیالات نہیں بلکہ روح کے پیغامات آپ تک پہنچیں گے, آپ کو ملیں گے, آپ محسوس کریں گے. ان کو اگنور نہ کیجیے گا. یہ وہ وقت ہے جہاں دعا, خاموشی اور دل کی بات اللہ تک سیدھی پہنچتی ہے. لکی ایلیمنٹس کی بات کریں تو اس ہفتے سادگی آپ کی طاقت ہے. مٹی سے جڑی چیزیں, خاموش جگہیں, کم شور, کم لوگ اور صاف نیت, یہی سب آپ کے لیے لکی ثابت ہوں گے. بہت زیادہ بحث کے لیے شکایت یا وضاحت سے بچیں, کیونکہ جو آپ کا ہے وہ آپ تک آ کر رہے گا. اب آتے ہیں ٹرانسفارمیشن کا مرحلہ. کیپریکون آپ اب وہ انسان نہیں رہے جو ہر بات سہ لیتا تھا. اب آہستہ آہستہ وہ بن رہے ہیں جو کم بولتا ہے. ابھی تک آپ لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیجئے گا, مگر صحیح وقت پر فیصلہ کرتے ہیں آپ. یہ تبدیلی باہر والوں کو شاید نظر نہ آئے مگر اندر آپ کو ہلکا محسوس کرائے گی, اور یہی اصل کامیابی ہے. اب سنیں کیپریکون, کائنات آپ کو کبھی وہ چیز نہیں دیتی جس کے لیے آپ تیار نہ ہو. آپ جو مشکل اس ہفتے آپ کے سامنے ہے وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ اب اگلے لیول کے لیے تیار ہیں. کاسمک سرپرائزز یہ ہے کہ جس چیز سے آپ سب سے زیادہ ڈر رہے تھے وہی چیز آپ کو آزادی دینے والی ہے. بس شرط یہ ہے کہ آپ خود سے سچ بولیں اور خود کو کمتر نہ سمجھیں. آخر میں ایک دل سے نکلی دعا, یا اللہ, کیپریکون جدی سے تعلق رکھنے والے اور تمام زوڈک سٹار سے تعلق رکھنے والوں کے دل کو سکون دے, اور اس کی نیت کو مضبوط کرے, اور اس کے فیصلوں میں آسانی دے, اور اس کے لیے وہ راستے کھول دے جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھے. اگر یہ پیغام آپ کے دل تک پہنچا تو چینل کو سبسکرائب کر کے اس سفر کا ہمارے ساتھ حصہ بنے, کیونکہ ستاروں کا یہ سفر ابھی ختم نہیں ہوا. یاد رکھیے کیپریکون, آپ ٹوٹ نہیں رہے, آپ
बन रहे हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। मैं हूं आपका होस्ट, आप देख रहे थे एस्ट्रो डेली उर्दू यूट्यूब चैनल, और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।